पहले ये पहले चला रहे थे, एक दफ़ा गिरा, ठीक है, इसका निकल गया पैनल यहाँ से। अब इसको ऐसे करो तो पैनल बाहर आ जाता है, ठीक है। उसके बाद यूज़ कर रहे थे तो चलते चलते ना ये बंद हो गया। अच्छा, ये फ्रेम से निकला हुआ? हाँ, फ्रेम से निकल गया, ये देखें। तो अब ये बिल्कुल ही ना स्क्रीन इसकी काम नहीं कर रही। ओके, अच्छा, इसकी ना स्टिप अंदर से ना कट की हुई है। अच्छा, तो इंशाल्लाह कोशिश करते हैं कि इसको रिपेयर करें, इंशाल्लाह उम्मीद तो है। बाकी इंशाल्लाह इसका सारा जो है ना प्रोसीजर हम करते हैं, तो इंशाल्लाह इसका अगर हो जाता तो इंशाल्लाह अच्छी बात है, ठीक है। चेक करके शेयर करेंगे आपसे, ठीक है इंशाल्लाह जी ज़रूर। ये स्क्रीन में ना आप साइन कर लें, मैं आपको ये आप साइन कर लें। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our YouTube channel, guys. My name is Mudassir Iqbal and you are watching iSet Repairing Lab. So guys, आप देख सकते हैं Oppo का सब कस्टमर पास जो लेके आए थे, हम उसको ओपन कर रहे हैं और इंशाल्लाह आपको ओपन करके ये चेक भी करवाएंगे कि स्टिप जो है वो कहाँ से डैमेज है और कौन सा पोर्शन हमने जो है वो रिपेयर करना है। तो गैस, इस वीडियो में मैंने आपसे कंप्लीट डिटेल्स शेयर की हैं, ठीक है, ताकि आप चेक कर सकें। और गाइस, अगर आप इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो जो है उसमें जो स्किल आपके साथ शेयर की गई है वो आप सीखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अगर इसके अलावा आप मेरे साथ 1-to-1 ट्रेनिंग सेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी मोस्ट वेलकम। आप मुझे ईमेल कर सकते हैं मेरी ईमेल एड्रेस पे, तो इंशाल्लाह वो भी अरेंजमेंट कर सकते हैं हम, ठीक है। तो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो फ़ोन पहले से ओपन नहीं हुआ है, तो लेकिन यहाँ पे इसकी जो स्टिप जो है वो मैं आपको चेक करवाता हूँ जो डैमेज है। ये देखें, ये पैनल ओपन हो चुका है। अब ये देखें गाइस, आप देख सकते हैं स्टिप डैमेज है। तो गाइस, ओरिजिनल जो पैनल रहता है वो तकरीबन कॉस्ट करता है 6 से 7 हज़ार रुपया, ठीक है। कॉपी पैनल एटलीस्ट 2500 या 3000 कॉस्ट करता है। तो कस्टमर को ओरिजिनल पैनल की रिक्वायरमेंट थी, तो इसलिए फिर हमने इसको जो है वो रिपेयर किया। तो यहाँ पे थोड़ी सी वीडियो मैंने फास्ट भी की है ताकि आप बोर ना हों, और इंशाल्लाह अगर कोई चीज़ आपको इसमें ऐसे लगता है कि मैंने फ़ास्ट जो है फॉरवर्ड में मिस कर दी है या आपको बताने में, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर क्वेश्चन कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि आपको आंसर करूँ और जो आपका क्वेरी है उसको क्लियर करूँ। तो ये आप देख सकते हैं गाइस, मैंने 15 नंबर ब्लेड से जो है इसकी जो लेयर्स हैं उसको स्क्रैच किया। ये सेंटर वाली जो लेयर्स है जहाँ पे ये ड्यूल बेसिकली डिस्प्ले की स्टिप रहती है, जितनी भी एंड्रॉयड की मोस्टली स्टिप्स होती हैं, तो यहाँ पे हमने स्क्रैचिंग शुरू कर दी है जी। तो गाइस, आप देख सकते हैं मैंने स्क्रैचिंग जो की है, इसकी जो बोथ साइड्स हैं हमने जो है स्क्रैच करनी है और जितने भी पॉइंट्स हैं उनको हमने स्क्रैच कर लेना है। तो गाइस, स्क्रैचिंग की जो टिप्स हैं इंशाल्लाह वो भी आपको आगे चल के सारी मैं वाज़ेह तौर पे गाइड करूँगा, ठीक है। और अगर मिस हो जाए तो आप काइंडली मुझे बता सकते हैं क्वेश्चन करके। तो आप देख सकते हैं विजिबल के आपके सामने मैं जो जिस तरह से इसको रिमूव कर रहा हूँ। तो गाइस, स्लोली एंड स्टडी आप ये चीज़ करते जाएंगे और आप जो है नीचे से जो पॉइंट हैं उनको स्क्रैच कर पाएंगे, ठीक है। तो ये प्रैक्टिस जो है, प्रैक्टिस से आपकी चीज़ आपके कह लें कि नॉलेज में भी आएगी और आपके इसकी प्रैक्टिस भी आपको हो सकेगी, ठीक है। और यानी कि आपकी स्किल डेवलपमेंट में जो है प्रैक्टिस बहुत इम्पोर्टेंट है। तो कोई भी आपने स्किल सीखनी है तो डिफ़िकल्ट नहीं होता, शुरू में आपको परेशानी होती है और मेहनत भी करनी होती है, तो आपको आगे चल के आहिस्ता आहिस्ता आपको स्किल जो है वो समझ आ जाती है और आपको कैसे करना है, उसको अटैम्प्ट कैसे करना है, वो आपको सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। तो आप देख सकते हैं एक लेयर मैंने स्क्रैच कर ली थी और ये दूसरी वाली जो लेयर है वो भी मैं स्क्रैच कर रहा हूँ, ठीक है। तो स्लोली आप जो है इसको स्क्रैच कर सकते हैं, ठीक है। ये एटलीस्ट आपका टाइम लेती है। अगर तो पैनल जो है एक्सपेंसिव हो तो आप ये ज़रूर रिपेयर अटैम्प्ट करें, एटलीस्ट आपका ये 1-2 घंटे ले जाती है। अगर आपकी स्पीड अच्छी हो जाती है तो आप 1 घंटे से पहले भी इसको कर सकते हैं। तो गाइज़, अल्हम्दुलिल्लाह ये वो स्किल है गाइज़ के इस स्किल के थ्रू मैंने बेशुमार जो है वो डिस्प्ले रिपेयर किए हैं, आईफोन के भी एंड्रॉयड के भी, जिनमें एंड्रॉयड में आप कह लें कि एलईडी पैनल्स भी हैं, ठीक है, और जो आईपीएस पैनल्स हैं वो भी हैं। फिर आईफोन में जो है आईफोन 11 प्रो से लेके, ठीक है, आईफोन
XX मैक्स भी किए हैं और 11 Pro मैक्स भी किए हैं, ठीक है, 13 Pro भी किया है। इस तरह बहुत से मुतअद्दिद आप कह लें कि 12 मॉडल्स जो हैं वो ये इस तरह से मैंने रिपेयर किए हैं। तो कुछ में ये है कि डबल लेयर्स होती हैं, आईफोन में ज़्यादातर ट्रिपल लेयर्स हैं, ठीक है, 4 लेयर तक भी होती हैं, 5 लेयर तक भी होती हैं जो ऊपर के मॉडल होते हैं, ठीक है। तो ये जो है स्किल आपको आना आजकल के दौर में बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आप ये चीज़ भी नोट करें कि मैंने जो है अपनी जो YouTube चैनल है उसके ऊपर मैंने काफ़ी वीडियोस भी इस हवाले से अपडेट की हुई हैं, जिसके थ्रू आप देख सकते हैं कि मैंने इस तरह के बहुत से जो केसेस जो हैं वो सॉल्व किए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाइस, पहले बिल्कुल मैं भी इस चीज़ में ज़ीरो था, मेरे भी ये इल्म में नहीं थी, ठीक है, लेकिन आस्ता आस्ता मैंने कोशिश की, ठीक है। कुछ माशाल्लाह टेक्नीशियन हैं ऐसे जो ऑलरेडी ये चीज़ कर भी रहे हैं और बहुत अच्छे से और बहुत अच्छे लेवल पे वो कर रहे हैं, ठीक है। जिनमें कुछ इंटरनेशनल टेक्नीशियंस हैं जो कि कुछ चाइना से भी हैं, कुछ इंडिया से भी हैं, जो कि बहुत अच्छे से इस चीज़ को जो है वो रिपेयर कर लेते हैं। तो गाइस, मैंने भी उनको इंस्पिरेशन के तौर पे जो है वो शुरू में देखना शुरू किया था, तो मुझे इंटरेस्ट डेवलप हुआ था कि भाई ये स्किल को सीखना है। तो इस तरह से फिर मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश करता रहा और कुछ अपने जहन से, कुछ अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी जो सलाहियत दी होती है, इंसान उसको भी जो है वो यूज़ में लाना चाहिए, उसके भी आपको फ़ायदा मिलता है। तो इसी तरह से गाइज़ मैंने आहिस्ता आहिस्ता करते करते अल्हम्दुलिल्लाह अब आपके सामने जो है ये वीडियो जैसे कि मैंने शूट की है, और ये आपके इंफॉर्मेशन के लिए है और लर्निंग के लिए है कि इंशाल्लाह इस तरह से भी आप डिस्प्ले को जो है रिपेयर कर सकते हैं, उसके फ्लेक्स को, रिबन को, ठीक है जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब मैंने सारी वो सेटिंग कर ली है, ठीक है, और अब इसके जो फाइनल जो पॉइंट्स हैं वो लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जी, मैं जो यूज़ कर रहा हूँ वो सोल्डरिंग के लिए पेस्ट है मैकेनिक का, ठीक है, और ये जंपरिंग के लिए बड़ा ज़बरदस्त है, और अक्सर जो है मैंने इसी से ही बहुत से फ़ोन जो है वो जंपर जहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है उससे रिपेयर किए। तो आप देख सकते हैं ये बहुत जल्दी जो है वो अपने पॉइंट पे सोल्डर हो जाती है। तो मस्ट ये आपके पास टूल जो है ये सोल्डर पेस्ट जो है वो होना चाहिए, ठीक है जी। तो इंशाल्लाह अब आप देख सकते हैं इसमें कुछ बारीक पॉइंट्स हैं, कुछ मोटे पॉइंट्स हैं, ठीक है जी। तो सारे पॉइंट्स जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, कोई एक पॉइंट भी जो है हम मिस नहीं कर सकते, अदरवाइज़ हमारा टच नहीं चलेगा या डिस्प्ले नहीं आएगा। तो सारे पॉइंट लगाना ज़रूरी है, ठीक है। तो थोड़ा सा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड में बनाने का मकसद ये है कि ताकि आप बोर ना हों और आपको सीखने को भी मिले, ठीक है जी। तो आप देख सकते हैं कि जैसे 4 ये पॉइंट लगे हैं, इस तरह के बाकी के जो पॉइंट्स हैं वो भी हम जो है इंशाल्लाह लगा लेंगे ईज़िली, ठीक है। कोई मुश्किल नहीं होता, बस आपको, क्योंकि एक जहन में एक चीज़ का तसव्वुर नहीं होता, जब आप कोशिश करते हैं, किसी को देखते हैं कि भाई उसने भी इस तरह से अटैम्प्ट करके किया है, ठीक है, तो मैं क्यों नहीं कर सकता। तो गाइज़ आप अटैम्प्ट करते हैं, आस्ता आस्ता आपको उसमें भी सक्सेस मिलने लग जाती है। तो इंशाल्लाह अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लग रहा है, इंफॉर्मेशनल लग रहा है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, तो मैं कोशिश करूँगा कि आपके साथ इसके बारे में जो भी इसकी जो टैक्टिक्स रहती हैं, जो इसकी ट्रिक्स रहती हैं, वो आपके साथ शेयर करूँ, ताकि आप भी ये स्किल डेवलप कर सकें जैसे मैंने कोशिश की थी। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये कर लेता हूँ, ठीक है। और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इतना कॉन्फिडेंस होता है कि अगर डिस्प्ले में उसको चेक करता हूँ, अगर वो डैमेज ना हो तो मैं ये ज़रूर अटैम्प्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मरतबा मुझे सक्सेस मिल जाती है। काफ़ी दफ़ा ये भी होता है कुछ कि डिस्प्ले डैमेज होता है, यानी कि ऑब्वियसली कि फ़ोन गिरता है तो क्रैक भी होता है। तो ये कोशिश करते हैं कि भाई आप पहले हम चेक कर लें कि वो लीक तो नहीं है, ठीक है जी, और कहीं से क्रैक तो नहीं है स्क्रीन। तो ये चीज़ें पहले चेक कर लें, उसके बाद ये आप अटैम्प्ट ज़रूर करें, ठीक है जी। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही फ़ोन गिरता है तो उसमें कुछ न कुछ ऑब्वियसली बात है कि मसले आते हैं। डिस्प्ले डैमेज हो सकता है, बोर्ड क्रैक हो सकता है, कोई कनेक्टर डैमेज हो सकता है। तो ये स्किल आपको आना बहुत ज़रूरी है गाइस। जंपरिंग के लिए मैं आपको ज़रूर इनकरेज करूँगा कि ये समझ लें कि एक तरह की बैकबोन है
کہ اگر آپ کو جمپرنگ آپ کی سکلز اچھی ہیں، ٹھیک ہے جی، تو آپ بہت سے فون میں بہت سی جو ہے وہ جابز کر سکتے ہیں۔ تو دیکھ سکتے ہیں آپ، میں پوائنٹس جو ہے وہ 1 بائی 1 لگاتا جا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے انشاءاللہ آپ بھی اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، ٹرائی کر سکتے ہیں۔ اور اگین اگر آپ کو کوئی مشکل ہوتی ہے، کوئی کویشچن ہوتا ہے آپ کا اس حوالے سے، تو آپ ضرور مجھ سے پوچھا کریں، مجھے خوشی ہوتی ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ جو بھی کویشچن کسٹمر کرے یا کوئی ویور کرے تو میں اس کو آنسر کروں، ٹھیک ہے جی۔ تو الحمدللہ کسٹمر جو ہے وہ ہیپی تھا جن کا یہ ڈسپلے تھا، کیونکہ ان کی سارا اوریجنل ڈسپلے تھا، تو ڈسپلے بھی سیو رہ گیا اور کاسٹ بھی کافی افیکٹو میٹر کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ کہہ لیں کہ ان کو 25% پے کرنا پڑا اور ان کا اوریجنل ڈسپلے جو ہے وہ بالکل اپنی فنکشنالٹی میں آ گیا تھا، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً ہاف آف دا پوائنٹس تقریباً لگ چکے ہیں، انشاءاللہ باقی کے بھی پوائنٹس ہم جو ہے وہ کوئکلی سے لگا لیں گے۔ تو گائز اتنا مشکل نہیں ہوتا ہے کہ اگر آپ جو ہے کسی سکل کو جو ہے وہ کرنا چاہیں، اگر آپ کی ڈیڈیکیشن رہتی ہے، اگر آپ کا جو ہے وہ شوق رہتا ہے اور آپ کی ہارڈ ورک رہتی ہے، تو سکل چاہے جو بھی ہو، ٹھیک ہے جی، آپ اس کو ضرور سیکھتے ہیں۔ اس کے لیے پریکٹس مسٹ رہتی ہے، موٹیویشن آپ کو ہونی چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ موٹیویٹ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو موٹیویٹ کرتی ہیں کچھ، ٹھیک ہے، جس سے آپ کو وہ شوق ہوتا ہے آپ کا۔ تو اگر آپ کو شوق ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، تو کوئی بھی آپ کے لیے مشکل نہیں ہے، آپ کسی بھی سکل کو جو ہے وہ کچھ ہی ٹائم فریم میں آپ اس کو سیکھ سکتے ہیں۔ جی تو گائز آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ جیسے کہ ہماری آدھی جو ہے وہ پوائنٹس، آدھی اسٹیپ جو ہے وہ رہ چکی ہے، انشاءاللہ اس کو بھی جو ہے ہم لگا لیں گے پوائنٹس یہاں پہ، ٹھیک ہے جی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پوائنٹس ایزیلی لگ رہے ہیں، کوئی زیادہ ڈیفیکلٹ نہیں ہے، جسٹ پریکٹس کی ضرورت رہتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو گائز اس پوائنٹ پہ میں آپ کو تھوڑا سا اسکریچنگ کے بارے میں بتاتا چلوں کہ جیسے کہ میں نے شروع میں ذکر بھی کیا تھا، گائز اسکریچنگ کی پریکٹس کے لیے آپ کو جو ڈیمیج ڈسپلے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ ان پہ پریکٹس کر کے اپنا ہاتھ وہاں پہ سیٹ کر سکتے ہیں، اس کی ایک میموری جو ہے وہ آپ بنا سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ اوبیسلی جب آپ اسکریچ کریں گے، ٹھیک ہے، تو آپ نے پہلے جو ہے وہ سلولی اسکریچ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور بلیڈ جو یوز کریں گے وہ کوشش کریں 15 نمبر کا بلیڈ یوز کریں جو تھوڑا سا کرو شیپ میں ہوتا ہے۔ ایک 11 نمبر بلیڈ ہوتا ہے، 11 نمبر بلیڈ جو ہے وہ پوری اسٹپ اسکریچ کرنے میں جو ہے وہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ رہتا ہے، تو 15 نمبر کا جو بلیڈ رہتا ہے، ٹھیک ہے، سرجیکل جو بلیڈز ہوتے ہیں، تو اس میں وہ ذرا زیادہ ایزی رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ آلدو کہ آپ کو 11 نمبر بلیڈ کی بھی کچھ جگہوں پہ ضرورت پڑتی ہے، تو وہاں پہ آپ اپنی ریکوائرمنٹ کے حساب سے یوز کر سکتے ہیں، نو پرابلم۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں جو پوائنٹ کچھ تھوڑے سے لوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو اتنے ٹائٹ نہیں ہوتے، وہ میں اس کو کٹ کر رہا ہوں۔ جی گائز آپ دیکھ سکتے ہیں، تو جیسے کہ آپ کو میں نے گائیڈ کیا کہ آپ جو ہے وہ پوائنٹس اسکریچ کر کے ایزیلی آپ کر سکتے ہیں پریکٹس۔ تو جیسے ہی آپ کو یہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ جی اسکریچنگ جو ہے وہ آپ کی کلیئر ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، صحیح ہو رہی ہے، تو اس طرح سے پھر آپ جو ہے آپ اس کو جو ہے پریکٹس کو جو ہے مزید بہتر سکل کو بنانے کے لیے آپ کنٹینیو رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ اس چیز پہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ بھئی اب الحمدللہ کہ اسکریچنگ میری ٹھیک ہو رہی ہے، تو آپ نیکسٹ جو ہے وہ جمپرنگ کی طرف آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو پوائنٹس آپ لگا سکتے ہیں، یعنی کہ ان کی پریکٹس جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں بورڈز پہ، ٹھیک ہے۔ بورڈ پہ آپ چیک کریں گے تو وہاں پہ آپ کو جو ہے پوائنٹس 1 to 1 لگانے کی پریکٹس جو ہے کرنی ہوتی ہے، تو اس سے بھی آپ کو جو ہے بہت فائدہ ہوتا ہے، تو اس سے آپ جو ہے پوائنٹس ایزیلی لگا پاتے ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب جو بریک والا پورشن رہ گیا ہے، ٹھیک ہے جی، اب وہ ہم لگائیں گے، ٹھیک ہے، اور تھوڑی سی آپ کو ایڈجسٹمنٹ کرنی ہوتی ہے، آپ اپنا اینگل ایڈجسٹ کریں اور کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ نے اس پہ زیادہ جو ہے وہ جو سولڈر پیسٹ ہوتی ہے جو میں نے یہاں پہ شروع میں یوز کی تھی، وہ آپ نے زیادہ نہیں لگانی، کیونکہ زیادہ لگائیں گے تو اوبویسلی وہ پھر پوائنٹ آپس میں جڑیں گے، تو اس چیز کو آپ نے دیکھنا ہے۔
تو پوائنٹس جو ہے وہ ساتھ نہیں جڑنے چاہیے، ٹھیک ہے جی. پوائنٹ اگر کوئی آپس میں شارٹ ہوگا، کیونکہ یہ ساری ڈیٹا لائنز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ اگر آپس میں شارٹ ہوگا تو پھر آپ کا جو ہے وہ کام سکسیزفل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. تو دوبارہ آپ کو چیک کرنا ہوگا. تو انشاءاللہ باقی جو پوائنٹس ہیں ان کو بھی ہم جلدی سے لگا لیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو گائز اس ویڈیو کو میں نے تھوڑا سا سپیڈ میں اس لیے بنایا ہے، اور ویڈیو کو میں نے کٹ اس لیے نہیں کیا تاکہ سارے پوائنٹس آپ کو میں دکھا سکوں، کہ آپ کو اس چیز کا اندازہ ہو جائے کہ یہ کام بڑی آسانی سے بھی کیا جا سکتا ہے. شروع میں تھوڑی ڈیفیکلٹی جو ہوتی ہے وہ اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ آپ کی پریکٹس نہیں ہوتی ہے. تو بار بار پریکٹس کا بات کرنے کا بھی مقصد یہ ہے کہ انسان جتنی کسی بھی اسکل کی پریکٹس کرتا ہے تو اس اسکل کا لیول اس کا بڑھتا جاتا ہے. تو اسی لیے جو ہے آپ پریکٹس ضرور کیا کریں، ٹھیک ہے. اور آپ کے پاس جو جنک بورڈ رہتے ہیں، ٹھیک ہے، یا ڈیمیج پینل رہتے ہیں، ان کے اوپر آپ پریکٹس اپنی کر سکتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے جو ہے آلموسٹ 5 پوائنٹس جو ہیں وہ لگا لیے ہیں، اور تھوڑے سے پوائنٹس یہاں پہ رہ چکے ہیں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اس کو بھی، وہ پوائنٹس کو بھی ہم لگا لیں گے، ٹھیک ہے. تو آپ یہاں پہ آپ ایک یہ چیز بھی نوٹ کر رہے ہوں گے کہ میں پہلے جو اس کا پوائنٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ایک کنارہ جو ہوتا ہے اس کو پہلے میں اس کی جو اوپر کوٹنگ رہتی ہے اس کو میں ریموو کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ اور اس کے اوپر تھوڑی سی میں سولڈر پیسٹ لگا لیتا ہوں، تاکہ جب میں نے اس کو لگانا ہے تو جسٹ اس کو جا کے میں نے سمپلی ٹچ کرنا ہے تو اس نے لگ جانا ہے. تو گائز یہ چیز جو ہے وہ آپ ضرور کریں، ٹھیک ہے جی. تو انشاءاللہ آپ کو اس میں ہیلپ آؤٹ ہوگا، ٹھیک ہے. تو دیکھ سکتے ہیں آپ گائز باقی کے پوائنٹس ہمارے جو رہ چکے ہیں، ٹھیک ہے، انشاءاللہ وہ بھی لگ رہے ہیں. اوبویسلی یہ جو پوائنٹس تھوڑے سے رہ گئے ہیں، ٹھیک ہے، یہی بس ڈیفیکلٹ ہیں، آگے کے پوائنٹس جو ہیں وہ ایزی ہیں، ٹھیک ہے. تو سیکنڈ بھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ وہ میں اس کی جو کوٹنگ ہوتی ہے وہ میں ایک بڑے سے پوائنٹ پہ لگا کر اس کی کوٹنگ ریموو کر لیتا ہوں، اور پھر اس کو الائن کر کے جا کے اس کو ہلکا سا میں ٹچ کرتا ہوں، وہاں پہ اس کا جوائنٹ بن جاتا ہے. تو یہ ٹیکنیک آپ ضرور اپلائی کریں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت ہیلپ ملنے والی ہے. تو انشاءاللہ آپ کے پوائنٹس جو ہیں وہ ایزیلی لگتے جائیں گے. تو جہاں پہ جب آپ نے پوائنٹ لگانا ہے تو آپ کو تھوڑی سی وہاں پہ پیسٹ ضرور چاہیے ہوگی، ٹھیک ہے. اگر ڈرائی سولڈرنگ کریں گے تو جوائنٹ آپ کا صحیح نہیں لگے گا، ٹھیک ہے جی. تو ڈرائی سولڈرنگ آپ نے نہیں کرنی ہے. سولڈرنگ جو ہے وہ آپ کی آپ نے جو فلکس پیسٹ رکھی ہے، یہ جو میں نے یہاں پہ سولڈر پیسٹ یوز کیا ہے میکینک کی، اس کا جو ماڈل رہتا ہے وہ ISM 5 ہے، ٹھیک ہے. اب تو ڈفرینٹ برانڈس نے یہ لانچ کر دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی. جو YCS آج کل برانڈ چل رہا ہے انہوں نے بھی لانچ کی ہوئی ہے. اس کے علاوہ جو 2UUL ہے، ٹھیک ہے، میکینکس کا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے کچھ پرانے برانڈز بھی ہیں جو کہ یہ چیز دے رہے ہیں. تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس طرح سے یہ اسکل سے میں نے بہت سے پینلز کو ریپیئر کیا ہے، ٹھیک ہے. اور ایون کہ آپ بورڈ پہ بھی آپ کو اکثر اوقات جو ہے وہ جمپرنگ کی ضرورت پڑ جاتی ہے. تو یہ اسکل آپ کے پاس ہونا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ جس طرح سے پوائنٹ جو ہے وہ بریک والے لگ چکے ہیں، اور اب جو ریمیننگ ہیں وہ میں لگا رہا ہوں، وہ جلدی سے لگ جاتے ہیں. تو انشاءاللہ اب ان کو بھی پوائنٹس کو بھی کمپلیٹ کر لیں گے. اب آلموسٹ ایک آدھا پوائنٹ رہ چکا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ بھی انشاءاللہ ہم لگا لیتے ہیں. جی تو گائز الحمدللہ گائز آلموسٹ سارے پوائنٹس لگ چکے ہیں امپورٹنٹ والے، اور ایک دو پوائنٹ رہ چکے ہیں تو ان کو بھی جو ہے ہم لگا لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی. الحمدللہ گائز یہاں پہ میں 2 اس لیے یوز کر رہا ہوں کہ تھوڑی سی یہاں پہ کنیکشن تھوڑا سا وہ تھک ہے، یعنی اس کی جو وائر ہے وہ تھک ہے، تو میں یہاں پہ ڈبل کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے. آپ بھی کہہ سکتے ہیں. جی تو گائز الحمدللہ یہ لگ چکا ہے. تو اب میں اس کا آپ کو چیک بھی کرواتا ہوں کلیئرلی. گائز یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، فوکس کر رہا ہوں پوائنٹس، ٹھیک ہے جی. اب اس کا ڈسپلے کنیکٹ کرتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو ٹیسٹ آؤٹ بھی کراتے ہیں. ڈسپلے کا کنیکٹر ڈسپلے کا لگا لیں گے. ڈسپلے کنیکٹر لگ چکا ہے.
ऑन करते हैं इसे। डिस्प्ले आया है लेकिन बैटरी जो है वो चार्ज नहीं है, तो यहाँ पे हम बैटरी चार्ज के लिए इसका कनेक्टर लगा लेते हैं चार्जर का। जी तो गाइस आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह डिस्प्ले हमारा आ चुका हुआ है। जो हमने इतनी मेहनत की थी, ठीक है जी, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा डिस्प्ले क्लियरली आ चुका हुआ है। तो इंशाल्लाह अब नेक्स्ट जो है हमने टच भी चेक करना है, टच इसका पूरा वर्क कर रहा है या नहीं। इंशाल्लाह वो भी आपको मैं चेक करवाता हूँ। जैसे ही फ़ोन ऑन होता है तो मैं इंशाल्लाह आपको टच भी चेक करवाता हूँ। फ़ोन को ऑन करने देते हैं। जी तो गाइस ऑलमोस्ट फ़ोन ऑन होने वाला है। तो यहाँ पे हम इसका जो है आपको टच चेक करवाते हैं जैसे फ़ोन ऑन होता है। जी अल्हम्दुलिल्लाह गाइस फ़ोन डिस्प्ले पे आ चुका है और देखें अल्हम्दुलिल्लाह टच भी पूरा वर्क कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाइस इस तरह से आप डिस्प्ले जो है वो रिपेयर करेंगे। चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।